अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं न्यूज क्यू। हमें जो है पहले सबसे खुद को बदलना होगा और खुद को बदलने के लिए हमें बहुत सारे सख्त फैसले करने होंगे, तब जाके हम लोग ठीक होंगे। एक इसकी आज की इस वीडियो में एक छोटी सी आपको एक अहम सी एक मिसाल भी दूंगा, लेकिन उससे पहले कि एक वाकया मैं आपको वो बताता चलूं कि आप लोग शायद भूल चुके होंगे कि सिंध के जो है एक कुछ पिछले दिनों एक वाकया हुआ था, तो उसकी वीडियो भी बहुत ज्यादा वायरल हुई थी। उसके बाद खैर उस वक्त है तो इमरान खान साहब की हुकूमत थी, तो उस वक्त के उन लोगों को गिरफ्तार भी किया गया, लेकिन हुआ कुछ नहीं। फिर उसके बाद वो लोग उसी तरह अपनी जगहों पे आकर बहाल हो गए और सब कुछ निजाम वैसे ही चल रहा है, लेकिन जो मरने वाला होता है वो मर जाता है, उनके घर वालों के लिए उसकी एक यादें रह जाती हैं। तो वो वीडियो थी, उस वीडियो में कुछ इस तरह था कि जो है शायद यानी कि कुछ दोस्तों को याद भी हो कि तकरीबन 1.5 साल पहले पीपी के जो है वडेरे एमपीए और उसके जो भाई था उसका एमएनए ने मलेर मेमन गोट में एक सिंधी सहाफी जिसका नाम शायद नाज़म जोखियो था, उसको अपनी ही औताक पे बुलाकर बेदर्दी से कत्ल कर दिया था। कसूर ये था कि उस सहाफी ने अपने इलाके से उन वडेरों के अरब मेहमानों को जो होते हैं तल्लोर के वहां जो गैर कानूनी काम था वो शिकार करने से मना किया था। इस मौके के बाद मकतूल सहाफी की लाश पे इन वडेरों के निजी जो है यानी कि ये जो यानी कि इस मशहूर सहाफी की आपको बताऊं कि वो लाश जो है इन्हीं वडेरों के निजी फॉर्म से मिली थी। लाश मिलने के बाद पुलिस कत्ल का मुकदमा ही नहीं दर्ज कर रही थी, जिस तरह की आज के दौर में हुआ है। आप लोगों को इसके साथ साथ इमरान खान का वाकया भी याद आता होगा कि हम लोग क्योंकि ये सारा वडेरों का दौर है, इस वक्त वही कामयाब है जिसके हाथ में लाठी है और वो ताकत रखता है, बस वो कामयाब है। तो उन्होंने देख लें कि उस वक्त उन वडेरों ने नहीं होने दी, लेकिन खैर उस वक्त वो वडेरे इतने वडेरे नहीं थे, वहां पे उससे भी बड़े थे, फिर वहां के इधर से भी बड़े थे। तो खैर फिर जब सोशल मीडिया पे जब शोर हुआ तो मलेर कौमी शाहराह को ब्लॉक करके शायद यानी कि इतना ज्यादा एहतजाज किया गया कि तब एहतजाज करने के बाद वफाकी हुकूमत के दबाव पे सिंध हुकूमत ने पुलिस को मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया। अब देखिए कि गरीब आदमी के घर पे अगर कोई डेग ऊंची आवाज में लगा हो ना, तो पुलिस एकदम से बाहर आई खड़ी हुई थी कि डेग उठा के लाओ, नहीं हम तुम्हारे बंदों को निकाल के ले जाएंगे। और वहां पे उन वडेरों के ऊपर किसी की हिम्मत नहीं पड़ी कि वो पर्चा दे दे। खैर वो लोग जो है एमपीए जो है वो गिरफ्तार हो गया, तो जबकि उसका जो भाई एमएनए था वो दुबई फरार हो गया। तो वफाक में उस वक्त इमरान खान की हुकूमत थी, लेकिन पीपी ने शुरू दिन से जो है वो केस को कमजोर किया, क्योंकि उसके अपने बंदे थे, वो उसके खिलाफ कभी जा ही नहीं सकते थे, उनकी पार्टी टूटती थी, उनके वोट टूटते थे, लेकिन उसको जो है वो कत्ल को छुपाया जा रहा था, किसी भी तरीके से उनको बचा लिया जाए। लेकिन खैर पुलिस के जराए ने जो है वो यानी कि सबसे राब्ता किया, तो केस को यानी कि किसी तरीके से इसको लेकर वो किसी भी तरीके से खैर उसको फिर आगे बढ़े। लेकिन उनकी जो मजलूम की जो फैमिली थी, तो उसके लिए भी सोशल मीडिया पे बहुत आवाज उठाई गई उस वक्त में। तो फिर जो है मरकज में एस्टेब्लिशमेंट की मदद से नून लीग और पीपी की हुकूमत जब आ जाती है, तो फिर मफरूर जो है वो पीपीएमएन वापस कराची आ जाता है, जिसे फूलों के हार पहनाए जाते हैं कि बहुत बड़ा काम करके आया है ये, इसको अब फूलों के हार पहनाओ और इसको बकायदा दोबारा सीटों पे बैठाओ। देखेंगे हम लोग अपने आप को कैसे सुधारेंगे, अपने आप को हम लोग कैसे आगे लेके जाएंगे। और बकायदा सिंध हुकूमत मकतूल की फैमिली पे पहले प्रेशर डालती है, फिर इसके भाई को यानी उसके भाई को खरीदा जाता है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि हालात वैसे ही मुल्क के बहुत टाइट हैं, जिसको थोड़ा सा पैसा दिखाया जाए वो एकदम से पूंछे लाता हुआ आ जाता है आगे। खैर इसके बाद मकतूल की जो है बेवा को जो है पैसों की ऑफर की जाती है, ये हक है उनका, लेना चाहें तो ले भी सकती हैं। और कुछ दिन पहले मकतूल की फैमिली बाकायदा अदालत में
جو ہے انہوں نے صلح نامہ پہ دستخط کر دیے ہیں، اور کل گرفتار جو ہے وہ ایم پی اے بھی ایم پی اے ہے پی پی کا، تو جیل سے باعزت رہا ہو گیا ہے۔ اور افسوسناک بات یہ ہے کہ ناظم جوکیوں کی برادری جو ہے وہ جوکیا قوم اسی مقتول کی رہائی کی جو ہے وہ خوشی میں قاتل کو ہار پہنا رہی تھی۔ خیر کیا ہمارا معاشرہ جو ہے وہ اسی طرح ہی چلتا رہے گا؟ تو چند پیسوں کی خاطر ہم ظالموں کے جو ہے وہ ظالموں کی غلامی قبول کرتے رہیں گے؟ کل کو یہ وڈیرے پھر کسی کمزور کو قتل کر کے پھر گرفتار ہوئے گا اور پھر پیسے دیکھ کر باہر آ جائیں گے، اور غلام عوام اسے پھولوں کے ہار پہناتی رہے گی۔ افسوس ہے اس معاشرے پہ۔ سچ کہتے ہیں کہ جب بکنے والا موجود ہو تو خریدار جو ہیں وہ انہیں خرید ہی لیتے ہیں۔ مقتول کی لاش تو یعنی کہ بیچتے، افسوس خیر یعنی کہ یہ لاش بیچنے والی بات آ جاتی ہے، لیکن ان کے اوپر دباؤ اتنا زیادہ ہوگا کہ یہ لوگ وہی جانتے ہیں۔ اب آپ کو میں اس پہ ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ جو ہمارا جہاں تک میرا ذہن ہے کہ ہم لوگ اس معاشرے کو کیسے سدھار سکتے ہیں، کیونکہ اب یہ معاشرہ ایسے سدھرنے والا نہیں ہے۔ ایک چھوٹی سی آپ کو میں مثال دیتا ہوں کہ ایک لڑکا اور لڑکی جو ہے ان کا ایک محلے میں چکر تھا، تو جس کا اس لڑکے کے یعنی کہ اس چکر کی جو ہے گھر والوں کو اس لڑکے کے گھر والوں کو پتا چل گیا، تو اس کے جو لڑکے والوں نے بڑی کوشش کی کہ اس کام سے جو ہے باز آ جاؤ، کل کلا اگر لڑکی کے گھر والوں کو پتا چلے گا تو تمہارے ساتھ ہمارے لیے بھی بہت ساری مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ گھر والے جو ہیں وہ لڑکے کو بار بار سمجھاتے رہے، کیونکہ لڑکی بھی لڑکے کی طرف متوجہ تھی، اس کے ساتھ ملی ہوئی تھی، اس لیے وہ ایک کان سے سنتا تھا اور دوسرے کان سے نکال دیتا تھا۔ عشق کا بھوت اس پہ سخت قسم کا سوار تھا۔ خیر قصہ مختصر کروں کہ لڑکی کے گھر والوں کو بھی پتہ چل گیا، اور ایک دن انہوں نے لڑکے کو پکڑ کر خوب دڑکڑ بنائی اور اس کی ٹانگیں بازو توڑ دیا، اور اس کے گھر والوں کو پیغام بھیجا کہ اپنے لاڈلے کو اٹھا کر لے جاؤ۔ خیر اس کے گھر والوں نے اسے وہاں سے اٹھایا اور ہسپتال لے گئے اور علاج شروع کر دیا۔ کئی دن جو ہیں اس کی ٹکورے ہونے کے بعد جب برخودار کچھ سننے بولنے کے قابل ہوئے تو بڑی بہن نے اسے کہا کہ کتنا عرصہ ہو گیا ہے، ہم تو یہ سمجھاتے رہے ہیں کہ باز آ جاؤ، برے کام کا برا نتیجہ ہوتا ہے، مگر تم ہمارے سمجھانے کے باوجود باز نہیں آئے۔ بہن کی اور سب گھر والوں کی اس نے یعنی کہ ساری باتیں سننے کے بعد ایک تاریخی ایک سیاستدانوں کے لیے جو ایک جواب تھا، سیاستدانانہ سا جواب دیا۔ اس نے کہا آپ لوگوں نے مجھے اس طرح نہیں سمجھایا جس طرح لڑکی والوں نے سمجھایا ہے، تو اب وقت ہے کہ پاکستان کو سیدھا کرنے کے لیے پولیٹیشنز اور ہمارے جتنے بھی اس میں جو پی ڈی ایم یا جو بھی ہیں صحافیوں سمیت یہاں تک کہ ہمارے طاقتور اداروں سمیت معاملات کو سخت لہجے میں جو ہے وہ ٹھیک کرنے ہوں گے، تب جا کے ہمارے یہ سارے معاملات ٹھیک ہوں گے، کیونکہ پیار والی زبان اب مشکل ہے کوئی سمجھے، لیکن حق سچ کی راہ پہ ہم سب کو چلنا ہوگا، بولنا ہوگا، تب جا کے ہم لوگوں کو کامیابی ہوگی۔ یہ دنیا تو یہی رہنے جانی ہے، لیکن آخرت کی ہمیں تیاری کرنی ہوگی۔ تو خیر اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے، دعا ہے۔ تو باقی دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ کائنڈلی دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔